अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कोशर खबरनामे ज़हूर लोलाबी तहस खदमत मज हाजिर तो तफसील जान ब्रो अचन खास खबरन पे अख नजर। रिजर्वेशन गस आबादी लिहाज तकसीम करने यीन, समाज किस प्रत तबके सत इंसाफ सपदुन जरूरी, PDP सदर महबूबा मुफ्ती हुंद बयान। आगा रूहुल्ला सुंद एहतजाज पार्टी डिस्पलिन खिलाफ वर्जी, लुको पार्टी दितमुत मैंडेट न के इनफरादी नफरस, सलमान अली सागर सुन बयान। जम्मू कश्मीर इन लुक मुश्किलातन मज आमत हन, उमर सरकार लुकन राहत वातनानस मज नाकाम, तुरन चुग सुन बयान। तो जम्मू कश्मीर असम्बली मज बिजनेस रूल्स हवाल कमेटी तश्कील, स्पीकर अब्दुर्रहीम रथर सिंध सदारतस मज 9 रुकनी कमेटी तश्कील, कमेटी मज NC कांग्रेस BJP CPIM तो आजाद उम्मीदवार शामिल। तो पेश खबरन तफसील। जम्मू कश्मीर असम्बली हिंद स्पीकर अब्दुर्रहीम रथर सिंध तरफ 9 रुकनी कमेटी तश्कील दिन आमत, जम्मू कश्मीर असम्बली हवाल बिजनेस रूल्स तर कमेटी मज नेशनल कॉन्फ्रेंस कांग्रेस BJP CPIM तो आजाद उम्मीदवार शामिल करना आमद। कमेटी कश्मीर असम्बली हिंद स्पीकर अब्दुर्रहीम रथर मज तश्कील दिन आमज, यथ मज मुबारक गुल, MY तारिगामी, सैफुल्ला मीर, निजामुद्दीन भट्ट, पावन गुप्ता, हसनैन मसूदी, RS पठानिया तो इकबाल खान शामिल। ताम छन PDP पीपल्स कॉन्फ्रेंस तो AIP पार्टी मज कहती मेंबर कमेटी मज शामिल करना आमद। जम्मू कश्मीर सबक वज़ीर आला तो PDP सदर महबूबा मुफ्ती रिजर्वेशन पॉलिसी हवाल कत करान मज रिजर्वेशन मामल संजीद तो अत पे नजर सनी करनस हवाल गसन फौरी इकदाम तुलने यीन। तमो वोन रिजर्वेशनस मज अदम तवाजुन आसने किन छन मेरिटस कह अहमियत। तमो नेशनल कॉन्फ्रेंस पार्टी तनकीद करान मज नेशनल कॉन्फ्रेंस के मेंबरों पार्लियामेंटो तरफ आव यह मामलो पार्लियामेंटस मज तुलना। तमो वोन हरगा अदालत से रिजर्वेशन फैसले कर तेल क्या जाए नेशनल कॉन्फ्रेंस पार्टी तरफ रिजर्वेशन किस मामलस पे लुकन नश वोट हासिल करना। महबूबा मुफ्ती मजीद वोनमत रिजर्वेशन गस आबादी लिहाज तकसीम करने यीन युथ समाज किस प्रत तबके सत इंसाफ सपदे। मुख्तसर बातचीत के लिए मेरे साथ है PDP सदर महबूबा मुफ्ती साहिबा। महबूबा जी, पहले आपसे जानना चाहेंगे अभी जो ये रिजर्वेशन का मामला है, हालांकि मैनिफेस्टो में भी नेशनल कॉन्फ्रेंस के उमर साहब ने भी एश्योरेंस बार बार दी और कमेटी भी बनाई गई है कैबिनेट की, इसके बावजूद भी मेंबर पार्लियामेंट CM साहब के रेजिडेंस के बारे में जांच कर रहे हैं और एक पॉलिटिकल रंगत इसमें अब दिखाई दे रही है। सो कैसे देखते हैं आप इसको? देखिए, बहुत संजीदा मामला है। इसमें हज़ारों के लाखों हमारे जो नौजवान हैं, बच्चे बच्चियां हैं, उनका मुस्तकबिल जुड़ा हुआ है। जैसे आप जानते हैं कि बचपन से ही बच्चे को ये बताया जाता है कि तुम मेहनत करो, तुम कल को अपनी काबिलियत पे कुछ बन पाओगे, कुछ अचीव कर पाओगे। और आज जो रिजर्वेशन में जो इम्बैलेंस है, उसकी वजह से जो काबिलियत है, जो मेरिट है, उसकी कोई कीमत ही नहीं है। आप 90% 99% लोगे तो आपके पास ओपन कैटेगरी में चांस ही नहीं है कि आप 99% मार्क्स के बावजूद आप कुछ हासिल कर सको। तो इसमें आपको मालूम है कि पार्लियामेंट में भी लोगों ने नेशनल कॉन्फ्रेंस को वोट दिए ये सोच के कि पार्लियामेंट में हमारा मसला उठेगा और इस पे बात होगी। तो आप जानते हैं कि 3 मेंबर पार्लियामेंट है नेशनल कॉन्फ्रेंस के लद्दाख को मिला के, तो किसी मेंबर पार्लियामेंट ने आज तक 1.5 साल से ज़्यादा अरसा हो गया पार्लियामेंट इलेक्शन को, किसी ने इंक्लूडिंग रूहुल्ला साहब, उन्होंने भी कभी पार्लियामेंट में इसका जिक्र नहीं किया। उसके बाद असेंबली में लोगों ने फिर बढ़ चढ़ के, जिसमें यूथ की बहुत बड़ी तादाद थी, उन्होंने वोट दिए ये सोच के चलो अगर पार्लियामेंट में हमारी बात नहीं हुई, अब यहाँ सरकार हम बनाएंगे, अपनी सरकार बनाएंगे, वो हमारे साथ इंसाफ करेगी। इंसाफ क्या है कि आबादी के हिसाब से, अब जो भी आपके पास है उसको आबादी के हिसाब से बांटो। ओपन कैटेगरी अगर 70% है तो उनका हिस्सा 70% होना चाहिए, बाकी कैटेगरीज अगर 30% है, व्हाटएवर। मैं
نیشنل کانفرنس پارٹی ترجمان عمران نبی ڈار سند طرف محبوبہ مفتی ہندس بیانس پہ جوابی حملہ کران ون آمت محبوبہ مفتی ریزرویشن کس معاملس پہ سیاست کران تمو وون نیشنل کانفرنس پارٹی معاملہ حل کرنس حوالہ واریاہ سنجید تو ریزرویشن معاملہ یہ جلدی حل کرنا. مجھے ایک چیز آپ بتائیے، محبوبہ جی اور ان کی پارٹی کو لوگوں نے کیا مینڈیٹ دیا؟ ان کو مینڈیٹ دیا ہے کہ آپ آرام سے بیٹھیے، آپ اتنے 5 سالوں کو جو کام کرنا ہے وہ مینڈیٹ نیشنل کانفرنس کے پاس ہے، اور وہ نیشنل کانفرنس خود جو کرنا ہوگا نیشنل کانفرنس کرے گی. اب آپ اپنے سیاسی جو آپ روٹیاں گرم کرنا چاہتے ہیں، آپ اس کے لیے یہ سٹیٹمنٹ، کل ہی ایک پروگرام کیا، آج پھر سے اسی چیز پہ وہی بات ہو رہی ہے. تو مجھے لگتا ہے کہ فارمر سی ایم بھی رہ چکی ہیں اور ان کو اتنا امیچور بیہیو نہیں کرنا چاہیے. کل آنریبل سی ایم نے خود بولا ہے، اور جو پروٹیسٹنگ سٹوڈنٹس ہیں جو ان سے ملنے گئے، ان کو پورا واضح کیا کہ ہم الائیو ہے ٹو دس پرابلم، اور ایک ٹائم فریم بھی بنایا گیا. تو اگر کل آنریبل سی ایم نے ٹائم فریم کچھ دیا ہے تو آج کیا مقصد ہے محبوبہ جی کو پھر سے اس ایشو کو ریک کرنے کا؟ یہ مقصد کچھ نہیں ہے، یہ صرف اس سرکار کو ڈی سٹیبلائز کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے پی ڈی پی. اور مجھے سمجھ نہیں آ رہا ہے کہ اس کے پیچھے کون ایسی طاقتیں ہیں جو ان کو آگے کر رہی ہیں، بٹ یہ کلیئر کٹ ایک ڈیزائن کے تحت کیا جا رہا ہے، جو آج محبوبہ جی نے ایک پھر سے اسٹیٹمنٹ دی، جبکہ کل آنریبل سی ایم نے کلیئرلی بولا کہ ہم اس پہ ایک ٹائم فریم بھی دیا جس کی پہلے بات ہو رہی تھی. کل ان کے لیڈر بھی وہاں پر تھے میٹنگ، وہ بھی تو مطمئن ہو کے وہاں سے نکلے. تو آج کیا مقصد تھا اس بیان دینے کا؟ تو کلیئرلی وقت پتہ خبر نامس من دوبارہ خیر مقدام. بی جے پی پارٹی قومی جنرل سیکرٹری تو جموں کشمیر انچارج ترون چوک سند طرف نیشنل کانفرنس پارٹی ہز تنقید کران ون آمت نیشنل کانفرنس پارٹی طرف یم وعدہ لکن ست کرنے آمت تم آئی نا پور کرنا. تم وون جموں کشمیر لوک بجلی تو آب حوالہ کہان مشکلن مز ہین آمت، تاہم عمر عبداللہ لوکن مشکلات دور کرنے حوالہ کھانا سنجیدہ قدم تلان. تمو کانگریس پارٹی ہز تہ تنقید کران وونمت کانگریس پارٹی طرف ہمیشہ ڈاکٹر بھیم راؤ امبیڈکر سن توہین کرنا آمز. عمر عبداللہ صاحب، دیش کانسٹیٹیوشن سے چلتا ہے، دیش کانسٹیٹیوشن سے چلتا ہے، اور آپ نے تو دلتوں کے ادھیکار تک چھین رکھے تھے. والمیکی بھائی چارے کا بچہ سرکار کے ادھیکاروں سے ونچت تھا، ایس سی او کا ادھیکار چھین رکھے تھے، ایس ٹیز کے ادھیکار چھین رکھے. بدلہ و بدلہ خوری کی راجنیتی کر رہی ہے. جنتا کے کیے ہوئے وعدے انہیں بھول چکے. آج جموں کشمیر بجلی کرائسس، پانی کرائسس سے جونج رہا ہے، اور عمر عبداللہ جی اس پر کوئی کام کرنے کے بجائے کیول و کیول شیخ چلیاں بیان کر رہے ہیں. آج میں ابھی اخبار پڑھ رہا تھا، کانگریس پارٹی جس نے آزادی سے پہلے، آزادی کے بعد، ڈاکٹر بھیم راؤ امبیڈکر جی کے زندہ رہتے، ڈاکٹر بھیم راؤ امبیڈکر جی کے سورگ سدھارنے کے بعد لگاتار ان کا اپمان کیا. ان کے وچاروں کا ویرودھ کیا. دیش کی آزادی سے پہلے بھی کی. کانگریس پارٹی سینئر لیڈر غلام میر سند طرف سری نگرس مز پریس کانفرنس کران بی جے پی پارٹی ہز تنقید کران ون آمت زِ بی جے پی طرف آئی نش توہین کرنے یوان. غلام میرن ریزرویشن حوالہ تہ کت کران وونمت زِ یمن تمام مسلن حل ذٲژ پٮ۪ٹھ مردم شماری. تمو وون زِ ہرگاہ ذٲژ حوالہ مردم شماری کرنے یی ریزرویشنک تمام معاملہ سپدن حل. ہماری ڈیمانڈ ہے کہ امت شاہ جی کو دیش کا ہوم منسٹر رہنے کا کوئی حق نہیں ہے، کوئی ادھیکار نہیں ہے، اور اس کو استعفیٰ بھی دینا چاہیے، یا راشٹرپتی ہماری جو ہے اس کو امت شاہ کو برخاست کرنا چاہیے، اور اس کے بعد بھی اس کو دیش کو معافی مانگنا چاہیے. یہ دو ہمارے مدعے کہ وہ ڈیزرو نہیں کرتا ہے ہوم منسٹر آف انڈیا، استعفیٰ دینا چاہیے اس کو، یا استعفیٰ لینا چاہیے اس کو، اور دیش سے معافی مانگنا چاہیے. یہ ہمارا آج کا سینٹرل آئیڈیا ہے
जिसको लेकर के पूरा देशव्यापी आप लोगों के माध्यम से ये बात कांग्रेस पार्टी इंडिया अलायंस अपना जोरदार तरीके से उठाने की कोशिश करे। अब देखिए, एक तरफ से सुप्रीम कोर्ट की रूलिंग है और उसको पूरा देश फिलहाल फॉलो कर रहा है, दूसरी तरफ से हमारी पार्टी, हमारा रेजोल्यूशन, हमारी कमिटमेंट है, इसीलिए इस तरह की चीजों को एड्रेस करने के लिए इसमें हर एक आदमी के पास अपनी एक फिगर है, पॉपुलेशन फिगर अपनी अपनी, तो इसीलिए परसेंटेज को लेकर वो परेशानी। तो उसका बेस्ट इलाज है जो हमारी पार्टी ने दिया, मेरे नेता राहुल गांधी जी ने दिया, कि देश में कॉस्ट सेंसस होनी चाहिए और वो कॉस्ट सेंसस इन सारी बीमारियों को दूर करेगा। तो देयरफॉर मैं तो यही अपील करूंगा कि हमारी रियासत में, हमारी सरकार में, यहाँ डिमांड भी वो पेंडिंग है, यहाँ अभी पता ही नहीं है कौन कितने परसेंट में है, हाइपोथेटिकल है सारा। मैंने कई केसेस ऐसे देखे, वो एसटीपी सर्टिफिकेट लेकर जेब में घुमा हुआ, पहाड़ी भी लेकर घुमा हुआ, ओबीसी भी लेकर घुमा हुआ, जनरल भी लेकर घुमा, एक आदमी। तो ये तो मतलब मेस है। MLA हजरत बल तो नेशनल कॉन्फ्रेंस पार्टी सीनियर लीडर सलमान अली सागर सिंह तरफ शह मेंबर पार्लियामेंट आगा रुहुल्ला मेहदी सिंध एहतजाज करनस पे नुक्तचीनी करान वन आमुद आगा रुहुल्ला युदवई पार्टी मज थुद मकाम तहम तिहद तरफ पार्टी खिलाफ मुजहर कर पार्टी डिसिप्लिन खिलाफ वर्जी तमो वोन लुको मंडेट नेशनल कॉन्फ्रेंस पार्टी दितमुत न कि कंस इनफरादी नफरस। सलमान अली सागरन मजीद वोनमुत रिजर्वेशन पॉलिसी पे नजरसानी हवाले नेशनल कॉन्फ्रेंस पार्टी तलब इल्मन से ये मामले की जल्दी हल करना। कल किया प्रोटेस्ट वो ज़्यादा बेहतर जानते हैं, उनके मन में क्या सूझी, ऐसे प्रोटेस्ट करना चाहिए। पहले मैं स्टूडेंट्स की बात करूँगा, हम स्टूडेंट्स के साथ हैं। मैं चाहता हूँ कि रिजर्वेशन पॉलिसी में चेंजेस लाई जाएँ, रिजर्वेशन पॉलिसी को एट पार बनाया जाए, पॉपुलेशन के हिसाब से बनाया जाए, और जो ओपन मेरिट कैटेगरी के स्टूडेंट्स उनको वेटेज ज़्यादा दी जाए पूरे रिजर्वेशन सिस्टम में, ठीक है। उसके लिए वो फाइट करें, हम उस फाइट में उनके साथ हैं। मैं ज़ाती तौर भी और एज MLA भी उनके साथ हूँ। ये मेरा मसला है, ये मेरा ज़ाती मसला है रिजर्वेशन का। लेकिन एट द सेम टाइम अगर इस रिजर्वेशन पॉलिसी को कोई पॉलिटिसाइज करता है, अगर इसको कोई सियासी चोला पहना के आगे करता है, तो मैं उस चीज़ को नहीं मानता हूँ। ये कहीं मिसाल ही नहीं है कि कोई MP साहब आते हैं और फिर वो अपोजिशन पार्टियों को लेके अपने ही चीफ मिनिस्टर या अपने ही वाइस प्रेसिडेंट या प्रेसिडेंट के घर के बाहर खड़े होते हैं। मैं समझता हूँ ज़ाती तौर ये पार्टी में हमारा डिसिप्लिन नहीं रहा है, हमने जिसको फॉलो किया है, मैंने इसको 24 साल फॉलो किया है जिस डिसिप्लिन को, ये वो डिसिप्लिन नहीं है। कोई पार्टी अलो करेगी ही नहीं। क्या PDP अलो करेगी, क्या बाकी पार्टी अलो करेंगी, चाहे जो भी पार्टी है यहाँ, BJP हो, कांग्रेस हो, या ओरिजिनल पार्टीज़ हमारी है, सजाद साहब की है, अल्ताफ़ साहब की है, क्या ये ऐसा सिस्टम होता है? ऐसा नहीं होता है। तो मैं समझता हूँ वो कल शाइस्ता तरीके से नहीं किया गया। रुहुल्ला साहब का इतना ज़्यादा मनसब है पार्टी में, उनकी इतनी इज़्ज़त है पार्टी में, अगर वो डॉक्टर साहब को, उमर साहब को कोई भी बात बताते, वो कंसिडर करते और आउट ऑफ वे कंसिडर करते, चाहे वो मुलाकात के ज़रिए होती, चाहे वो कुछ कंसेशन देने के ज़रिए होती, स्टूडेंट्स को हर एक चीज़ पे बात होती। और ये ऑलरेडी उमर साहब की प्रायोरिटी लिस्ट में है, उमर साहब ने इस पर बात की है। ये 93 ईयर्स से पार्टी चल रही है, हमने इलेक्शन जीते हैं, इलेक्शन हारे हैं, सरकारें बनाई, अपोजिशन में रहे हैं, बहुत कुछ देखा हमने। आज हम हुकूमत कर रहे हैं, कल का नहीं पता है, लेकिन ये पार्टी चलेगी। ये पार्टी बहुत स्ट्रॉन्ग इन छोटे मोटे जलसों को डील करने के लिए, प्रोटेस्ट को डील करने के लिए प्रोटेस्ट करेंगे ऑनरेबल प्रेसिडेंट के कहने पे, चाहे वो हमें बोले आप 10,000 लोग आज लाइए और जमा हो जाइए रिजर्वेशन पॉलिसी के लिए, स्टूडेंट से बात करके, लेकिन ऐसे नहीं करेंगे। लेकिन मैं समझता हूँ एक जो पार्टी डिसिप्लिन मेंटेन करना, चाहे वो MLA हो, कोई मिनिस्टर हो, कोई फॉर दैट मैटर ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर साहब भी, वो प्रेसिडेंट के तयन काम करते हैं पार्टी में। वो खुलेआम कहीं भी नहीं जा सकते चीफ मिनिस्टर साहब और अपने ही लोगों के खिलाफ प्रोटेस्ट करेंगे। वो भी डिसिप्लिन का मुजाहरा करते हैं। मैंने हमेशा देखा उमर साहब भी पार्टी में हर एक बार डिसिप्लिन का मुजाहरा करते हैं। मुझे लगता है कहीं ना कहीं ये मिस हैंडल हो गया रुहुल्ला साहब से, ये ऐसे नहीं करना। वो बहुत शाइस्ता हैं, 3 बार MLA रहे हैं, MP हैं, उनको मैंडेट है, लेकिन मैंडेट पार्टी को है, इंडिविजुअल को नहीं है। मुझे मैंडेट नहीं सलमान। वक्त पद खबर नामस मज तो दोबारा खैर मकदम श्रीनगर मज कोर आज पुलिसन अम कथ दावा शहर श्रीनगर अंदर पुलिसन बड़स पैमानस पे ड्रग माफिया खिलाफ कार्रवाई करम, यथ अंदर तकरीबन 156 नफर गिरफ्तार करना आमत तो हतवाद लुकन खिलाफ केस दर्ज करना आमत। श्रीनगर के SSP इम्तियाज हुसैन कोर आज प्रेस कॉन्फ्रेंस दौरान अदद शुमार थी जारी। या दौरान तमो वोन ब्राउन शुगर, चरस तो बाकी नशावर सामान पुलिसन वारिया
واریو علاقوں پہ ضبط کرم یل زن کہیان منشیات فروشن ہز جائیداد تہ ضبط کرنا آمز تمو وون مزید 156 نفرن خلاف 64 چارج شیٹ عدالت میں جاری کرنا آمت تات سلسلس اندر عدالتن تمن سزا دیتمت 94 کیسز رجسٹر کیے سری نگر میں این ڈی پی ایس اے میں. این ڈی پی ایس اے ایک ایکٹ ہے جو منشیات کے خلاف جس کو ہم یوز کرتے ہیں, نارکوٹک ڈرگس اینڈ سائیکوٹروپک سبسٹنسز ایکٹ. تو ہم نے 156 لوگوں کو گرفتار کیا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ ہم نے نہ صرف ان کو گرفتار کیا ہے, ہم نے چارج شیٹ بھی بڑے سارے کیس اس میں کیے ہیں. 26 لوگ جو ہیں ہم نے پٹ این ڈی پی ایس اے میں بند کیے ہیں. پٹ این ڈی پی ایس اے میں آپ کو سمجھاتا چلوں, یہ ہے پریونشن آف ایلیسٹ. ناظرین کوشر خبر نامہ یتن سین 9 بجے سپدِ بیٚیہِ ملاقات. فی الحال دیو اجازت, خدائے سوال.